एक मैं उन्हें कुछ जवाब नहीं देना चाहता। पहली चीज़ तो यह है कि जो काम मैंने किए हैं वो ग्राउंड पे मौजूद हैं, वो ऐसे काम नहीं हैं जो मैंने जेब में रखे हों या कहीं पता किसी को ना चले। जब मैं एमएलए बना उससे पहले मुफ्ती साहब की गवर्नमेंट थी, मच्छल एरिया जो है ये बहुत दूर पिछड़ा एरिया है, यहाँ बड़ी मुश्किल आते हैं। वहाँ सिर्फ लाइट चलती थी 2 गाँवों में, दुद्दी और मच्छल में। सो वो भी इस पे थी, चलती थी जनरेटर पे। सारा जो मच्छल था, सारा जो मच्छल था वो बिल्कुल ही ऐसे ही था। तो सिचुएशन जो बनी बाद में, जिस वक्त मैं एमएलए बना, पहले मैंने सोलर लाइट्स दी सारे मच्छल को। जब मैं कुछ भी नहीं था, मैं मुफ्ती साहब से मिला, उस वक्त सोलर लाइट्स दिलवाई सारे मच्छल को। फिर उसके बाद जब मैं एमएलए बना तो मैंने वहाँ का काम करना शुरू किया। फिर जब मिनिस्टर बना तो जहाँ तक मच्छल का ताल्लुक है, अगर कोई मुझसे पूछे मैंने क्या किया, सबसे पहली बात ये थी कि मच्छल की रोड बिल्कुल नहीं थी। यहाँ हर साल किसी न किसी आदमी की डेथ होती थी, बल्कि एक बार एक सोमो गिरी तो तकरीबन 6-7 आदमी मार गए थे। ये था रोड्स का हाल। इसी तरह रोड्स के मामले में जिस वक्त मैं कहूँ, सिवाय एक गाँव के, अभी एक गाँव में चूँकि गवर्नमेंट चली गई, रोड नहीं पहुँच सकी, चूंटीवारी बाला, मैंने रोड ली है मिसरी बाग, चूंटवारी बाला, दूधी तक, इससे क्या कहते हैं ये आगे चक्की तक, फिर ये दोबन वगैरह जितने भी ये कटवारा, जितने भी ये एरियाज थे डिसकनेक्टेड थे, इनको मैंने रोड्स दी। मच्छल में ये होता था कि वहाँ पे आर्मी हर साल पुल बनाती थी, लकड़ी के पुल, और उन पर से लोग थोड़ा बहुत चलते थे, क्योंकि मच्छल में बड़ा एक पानी का बड़ा नाला है, काफ़ी पानी होता है। तो ये होता था। जिस वक्त मेरा टाइम आया मैंने वहाँ 7 पुल बनाए हैं। पुशवारी में 2 पुल बनाए, इसी तरह चूंटवारी के लिए पुल बना, फिर रिंग तक 4-5 पुल बने, यानी कम से कम 7 पुल बनाए। अब आर्मी को वो पुल बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसी तरह रोड्स के मामले में तकरीबन इस वक्त जितने भी गाँव हैं सिवाय एक आध के कनेक्टेड हैं। एक चीज़। फिर दूसरा जो अहम मसला था वो मसला था कि मच्छल पावर के बगैर था, मच्छल को पावर नहीं थी, और ये बड़ा मुश्किल था मच्छल को पावर देना। तो मैंने पहली जो कोशिश की वो ये की कि अपने ही टाइम में एज मिनिस्टर हमने वहाँ पोल लगवाए, सारी चीज़ें हर गाँव में लगवाई। और मच्छल में इस वक्त दूधी में रिसीविंग स्टेशन है, और मच्छल के हर गांव, आप मच्छल को ले लें, पुशवारी है, दूधी है, कटवारा, डप्पल, चूंटीवारी बाला, पाइन, डोबन, ये रिंग बाला, रिंग पाइन, हर गांव में इस वक्त पावर चलती है। और हमने ये कोशिश की कि इन दूर दराज इलाके वालों से फीस न ली जाए, क्योंकि वो बेचारे उस लायक ही नहीं हैं कि वो फीस दे सके। तो जब तक हम थे तब तक उनसे, उसके बाद भी बल्कि नई गवर्नमेंट तक उनसे कोई फीस लेता नहीं था। और जब से ये गवर्नमेंट आई है आज उनको 1000 से ज़्यादा की उनसे फ़ीस वसूल कर रहे हैं। और मुझे यकीन है कि शायद आइंदा कोई ऐसा टाइम ना आ जाए वो ये कह दे कि हमें पावर ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि उनको काफ़ी बड़ी बिलें आ गई हैं, 10-10 हज़ार, 20-20 हज़ार, उससे अलावा किसी को 50 भी आए, वो लोग उस लायक नहीं है कि वो ये दे सकें सारा कुछ। ये तो आगे 2 चीज़। इसके अलावा पानी होता है इलाके के लिए। 2-3 गांव थे जिनमें कुछ थोड़ा बहुत पानी था, वो भी उतना नहीं था कि हर घर को पानी मिले। और जिस वक्त मैं मिनिस्टर बना, जिस वक्त मैं एमएलए भी था, इस दौरान हमने कोशिश की उन गांवों को भी पानी दिया हमने जहां जिन गांवों की औरतें बर्फ़ के 7 फुट 8 फुट में नाले से जाकर पानी लाती थी, और आज उनको पानी घर घर चलता है, हमने पानी दे दिया। इसी तरह एजुकेशन के मामले में मुफ्ती साहब से हमने जब पहली बार में उनसे मिला तब में कुछ भी नहीं था, तो उन्होंने पहली हायर सेकेंडरी दी, मिनिस्ट्री में मैंने दूसरी हायर सेकेंडरी दी, हमने 4 हाई स्कूल दिए हैं मच्छल को। तो ये जो चीज़ें हमने की हैं, अगर कोई अब भी कहता है मैंने कुछ नहीं किया है तो मुझे कहने की ज़रूरत नहीं। हमें किसी से कंट्रोवर्सी में आता हूँ ना शेयर करता हूँ। एक ही चीज़ है, लोग जानते हैं। इतना ही नहीं है, मैं आपको बता दूं, अगर मेरी डेवलपमेंट कोई देखेगा, ये तो मच्छल का एक छोटा इलाका मैं समझता हूं। आप लोलाब को लीजिए, लोलाब हमारा मुश्किल तकरीबन साल भर एक लिहाज से बंद रहता था, क्योंकि हमें आर्मी कैंप से गुजरना पड़ता था, जो उनके लिए अपनी परेशानी होती थी सिक्योरिटी के लिहाज से, और बड़ी मुश्किल से वो तलाशी करते थे, आगे जाना पड़ता था। मैंने बाईपास बनाई, और लोलाब के सारे जो 2-2.5 लाख मच्छल समेत लोग हैं, कलारूस वाले लोग हैं, सारे लोग अब ये रात के किसी भी टाइम आ सकते हैं, दिन को किसी टाइम जा सकते हैं। अब कोई चीज़ उनके लिए प्रॉब्लम नहीं है। इसी तरह अगर आप डेवलपमेंट की, मेरे डेवलपमेंट की बात करें
تو میں نے وہاں لولاب کے ہر ایک ایریا، جب میں ایم ایل اے تھا تب میرے ساتھ کلا روس بھی تھا، ہائیہامہ تھا، لولاب اور ان دو ایریاز کا کوئی بھی گاؤں نہیں ہے جہاں اس وقت میگڈمائزر روڈ نہیں ہے. مطلب سگام بذات خود، سگام، لال پورہ، یہاں سگام میں ہم نے ہر کوچے میں تیل ڈالا ہے. یعنی مجھ سے پہلے وہاں بالکل میگڈمائزڈ کلینکس نہیں تھے، وہ میں نے میگڈمائزڈ کیے ہیں. اسی طرح سگام میں کالج جو ہے ہم نے مفتی صاحب سے لیا، ہم سری نگر کے مفتی صاحب نے وہ کالج دیا کالج. اور جب میں منسٹر بنا تو میں نے سگام کا کالج بنایا اور اس کے ساتھ ساتھ ہسپتال کی ایک بہت بڑی بلڈنگ بنی جو اس وقت لوگوں کو فیسلٹیز دے رہی ہے. تو اسی طرح پانی کے لحاظ سے، لولاب کے لیے پانی کے لحاظ سے تقریباً 80% گاؤں کو میں نے ایز منسٹر، ایز ایم ایل اے پانی دیا ہے. اسی طرح مطلب اگر دیکھا جائے، میں زیادہ باتیں جب کروں گا یہ تو مطلب پل لولاب میں کئی گاؤں کٹے ہوئے تھے. مطلب آپ لے لیجیے، ایک گاؤں ہے کانٹ پورہ، شمریال ہے، اسی طرح کئی گاؤں تھے جو اسکول نہیں جا سکتے تھے، بٹناڑ، ڈوبن، یہ وہ گاؤں تھے جو جن کے بچے نہیں جا سکتے تھے اسکول ٹائم میں. 3 مہینے وہاں کچھ نہیں ہوتا تھا، بلکہ مجھے لوگ وہاں کے کہتے تھے جناب نہ ہمیں ہمارے بچوں کو نہ شادی، جوانوں کو شادی ملتی ہے، نہ ہماری لڑکیوں کو کوئی رشتہ لیتا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہم نے اللہ کے فضل و کرم سے ختم کر دی. ہم نے کروڑوں روپئے کیے ہیں. مطلب رورل ڈیولپمنٹ میں میرے خیال میں لولاب میں میرے ٹائم میں 10-30 ٹریکٹر لوگوں نے خریدا ہے. اتنا کام میں نے کھلا رکھا تھا، بڑے کام ہو رہے تھے. مطلب ایک اہم چیز تھی وہاں پہ، ایک تھا ماچھر نالا اسے کہتے ہیں. ماچھر نالے کا یہ تھا کہ وہاں پہ اس کا پانی جب آتا تھا تو 3-4 گاؤں پانی کے نیچے آ جاتے تھے. تو میں نے کوشش کی، ہم نے وہ صاف کیا آرام سے. ٹورزم کے لحاظ سے ہم نے کئی بلڈنگیں بنائی ٹورسٹس کے لیے. اور کائیڈیون جو ایک ہے اس وقت ایک اچھا ٹورسٹ بنا ہوا ہے. ہم نے اس وقت، میں نے اور شاہ فیصل صاحب نے، چونکہ وہ اس وقت ایم ڈی تھے پی ڈی سی کے، تو ہم نے کوشش یہ کی کہ ہم اس کا بانڈی پورہ سے پانی لائیں لولاب میں، وہاں پاور ہاؤس بنائے. وہ گئے، انہوں نے سروے کی، موقع پہ گئے، سب چیزیں کی. تو اگر گورنمنٹ رہی ہوتی تو مجھے یقین ہے وہ شاید پاور ہاؤس پہ آج کام چلتا ہوتا. تو لولاب ایک ٹورزم ولیج ہے جس کے لیے بہت کچھ کیا جا سکتا ہے. زندگی ہو، جب ٹائم آئے گا تو انشاءاللہ بتا دیں گے کہ لولاب میں اور بھی کیا جا سکتا ہے. لیکن جو ہم نے کام کیا ہے، مجھے وہ کسی کو ایکسپلینیشن دینے کی ضرورت نہیں ہے. میں اس وقت اتنے کام گن بھی نہیں سکتا. جب وقت آئے گا کبھی اگر گننا ہوگا تو یہ بڑا لمبا بنے گا، پھر لسٹ ایک میں نے کیا کام کیا ہے. بجلی کے لحاظ سے میرے خیال میں کوئی لولاب کا گاؤں نہیں جب نے 15-20 ٹرانسفارمر نہیں دیے. 3 ریسیونگ اسٹیشن میں نے بنائے ہیں، ہائیہامہ میں بنایا ہے، اس میں دیور میں بنا ہے، یہ ٹنگچک کے پاس بنا ہے. یعنی یہ چیزیں وہ ہیں جو ہم نے کی ہیں، مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہے. اریگیشن کے معاملے میں کئی ہم نے کولز بنائی ہیں، بڑی کولز بنی ہیں اریگیشن کے سلسلے میں بھی. اسی طرح یہ کہنا ہے کہ میں نے کچھ نہیں کیا ہے، مجھے اس کے جواب دینے کی ضرورت ہے ہی نہیں. لوگ جانتے ہیں، گراؤنڈ پہ میرے کام ہیں. ابھی میرے بورڈ لگے ہیں، میرے نام کے بورڈ ابھی لگے ہیں جو دیکھنے والا ہر وقت دیکھ سکتا ہے. بہت بہت شکریہ. شکریہ سر.